कोई भी मर्द आके बोल दे कि जी इस फील्ड में जितनी भी औरतें हैं वो कंजर फैमिलियों से हैं। मुझे गुस्सा भी आया था क्योंकि ये एक डायरेक्ट अटैक था हमारी फील्ड पे, हमारे शोबे पे। जो वर्ड आप कह रहे हैं कि नहीं कहलवाना चाहता था, मेरी नज़र में आप वही हैं। अब वो कभी मेरे सामने आएंगे तो मैं उनको फिरदौस जमाल नहीं देखूंगी। मैंने अपने लिए सुना, जब मैं मिल के यूँ हटती तो पीछे कहते हंसी हुई है, मेरे साथ सेट है। मायरा या हुमायूं के लिए भी बात क्यों की? नहीं, फिरदौस साहब को बस मैं यही मैसेज देना चाहूँगी कि पांचों उंगलियां तो बराबर नहीं होती हैं, सबको ना इस तरह घसीटें प्लीज़। मैं अब आपके साथ काम नहीं करना चाहती। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ उस्मा ताहिर और आप लोग देख रहे हैं 24 की पॉडकास्ट। और इस वक्त मैं जिस टॉपिक पे बात करने के लिए आई हूँ, ये कहना चाहूँगी कि मुझे एतराज़ है। आप लोग कहेंगे कि कौन सा सवाल इसने स्टार्ट में शुरू कर दिया कि जी मुझे एतराज़ है। तो बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जिस पे इंसान को एतराज़ होता है। अब वो बहुत से रीज़न हो सकते हैं। कभी कभी कोई शख्स आपके साथ काम कर रहा होता है लेकिन आपको समझ में नहीं आ रहा होता। कोई शख्स पूरी ज़िंदगी इस फील्ड को देता है पर वो आपको समझ में नहीं आ रहा होता। और कभी कभी ऐसा भी होता है कि जहाँ से हम रोज़ी कमाते हैं, जहाँ से हमें इज़्ज़त मिलती है, और उसके बारे में अगर आपको पता चले कि उसके बारे में एक ऐसा शख्स जो बाज़ाहिर पूरी ज़िंदगी बहुत खूबसूरत काम करता रहा हो, उसने अपने ड्रामों से, अपनी अदाकारी से जादू जगाया हो, और फिर वो बैठकर आपके बारे में, आपकी फील्ड के बारे में बात करे और ये कहे कि जी हमें तो यहाँ पे जो काम कर रहे हैं वो ठीक नहीं था, या ये फील्ड की जो लड़कियाँ थी बेसिकली सारी की सारी एक ही जगह की थी और वो अभी भी स्टिल वहीं पर हैं, तो मुझे एतराज़ है। और इस एतराज़ के साथ आज इस प्रोग्राम को शुरू करने का रीज़न ये है कि फिरदौस जमाल साहब की बात हो रही है, जिनके बारे में हम निजी ज़िंदगी का बिल्कुल डिस्कस नहीं कर रहे कि उनकी पर्सनल ज़िंदगी में क्या हुआ, क्या रिलेशन थे, क्या टूटे, क्योंकि हमें गर्ज नहीं है, ना हम चाहते हैं कि हम उनकी निजी ज़िंदगी को छेड़ें, क्योंकि हर इंसान की ज़िंदगी है ना। आप कौन होते हैं उनकी ज़िंदगी में कूदने वाले? लेकिन जहाँ हम कूदना चाहते हैं, जहाँ हम बात करना चाहते हैं, वो मुझे हक़ है, और ये हक़ मुझे इस फील्ड ने दिया है। इस फील्ड ने इसलिए दिया है कि जिस फील्ड से मैंने इज़्ज़त कमाई, नाम कमाया, पैसा कमाया, अल्लाह ने इज़्ज़त दी, और उसके बाद अगर कोई भी शख्स, कोई भी मर्द आके बोल दे कि जी इस फील्ड में जितनी भी औरतें हैं वो कंजर फैमिलियों से हैं और पिछले दौर से वहीं से आई थी, और आने के बाद उनको ये तमाम चीज़ें अगर मिल भी गई हैं तो वो सारी की सारी एक ही कैटेगरी की हैं, तो इस पे मुझे एतराज़ है। तो इन तमाम चीज़ों को कवर करते हुए, इन तमाम चीज़ों के जवाब देते हुए मैंने चाहा कि आज एक ऐसी शख्सियत को आपके सामने लेकर आऊँ जो बज़ाहिर ख़ुद एक खूबसूरत फ़नकारा हैं। जब जब स्क्रीन पे आती हैं, जब जब आप उनको प्लेस में देखते हैं तो उनके बहुत सारे शेड हैं। कहीं वो माँ है, कहीं वो बहन है, कहीं वो बेटी है, कहीं वो बहू है, और हर शेड में वो इतना खूबसूरत नज़र आती हैं। जब वो परफॉर्म करती हैं ना तो उनका बताता है, मतलब उनका अंदाज़ बताता है कि वो हर शेड में सूट कर जाती हैं। लेकिन बात हो जाती है कि वो एक औरत तो है ना, और जब औरत पे बात आ जाए कि आप पे धब्बा लगा दिया जाए सिर्फ ये जान के कि जी अगर एक गंदा है तो सारे गंदे हो गए दाने, ऐसा नहीं होता। अनार को अगर आप खोलते हैं, अनार के अंदर से 2-4 बीज ऐसे निकलते हैं जो काले होते हैं, तो क्या आप पूरा अनार फेंक देते हो? नहीं, आप वो दाना अलग करते हो, फिर आप कहते हो कि बाकी अनारों को खा लो क्योंकि पैसे लगे हुए होते हैं। खैर यहाँ पे मैं उनका तारुफ कराना चाहूँगी, किसी तारुफ की वैसे तो मोहताज नहीं है। हमारे साथ मौजूद है हुमैरा बानो। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? ठीक। बड़े बोल्ड टॉपिक पे बात करने के लिए आप आ गई। आपको डर नहीं लगा सच बोलते हुए? नहीं, क्योंकि मुझे भी एतराज़ है। आपको भी एतराज़ है? क्योंकि हमारा एतराज़ फिरदौस जमाल की उन चीज़ों पे नहीं है जो बाज़ाहिर वो अपनी चीज़ें बता रहे थे, फैमिली की या अपने बच्चों की, या जो भी स्ट्रगल बता रहे थे। हमारा एतराज़ वो नहीं है, हमारा एतराज़ कुछ और है। तो मैं शुरू करना चाहूँगी कि पहले मुझे ये बताएं, अपनी थोड़ी स्ट्रगल बताएं। माशाल्लाह आप इतने सालों से एक काम कर रही हैं इस फील्ड में। आपने हर तरह की औरत को देखा होगा, बेटी को देखा होगा, लड़की को देखा होगा। क्या आपको लगता है सारी लड़कियाँ रेड एरिया से ही आती हैं? देखिए, जहाँ तक बात है उज़्मा, आप इतने अरसे से काम कर रही हैं, मैं इतने अरसे से काम कर रही हूँ। हमारी और को एक्ट्रेस जो हमारे साथ काम करती हैं इतने इतने सालों से काम कर रही हैं। अच्छा, कोई भी शोबा अच्छा और बुरा नहीं होता, या हम खुद अच्छे होते हैं या बुरे होते हैं। तो हम अच्छे हैं तो उस शोबे में जाके हम अच्छा अच्छा पिक करेंगे। हम खुद बुरे हैं तो किसी भी शोबे में जाके हम सिर्फ बुराई को पिक करेंगे। तो कोई शोबा अच्छा और बुरा नहीं है, इंसान बजाते खुद अच्छा या बुरा होता है। और मैं इतने सालों से काम कर रही हूँ,
اتنی اچھی اچھی فیملی کی لڑکیاں ہیں، خواتین ہیں، لڑکے اتنی اچھی فیملیز کے ہیں، اور ہم جن کا ذکر کر رہے ہیں ان کے اپنے بچے اس فیلڈ میں ہیں، دونوں بیٹے، ایک کے ساتھ تو میں نے کام بھی آپ کیا نے ہے. فردوس جمال کے ساتھ کام کیا ہے؟ جی جی کیا ہے. اچھا، بظاہر جب آپ نے کام کیا ہوگا تو ہم بھی فین ہوتے ہیں نا، ہم اپنے سٹار کے ساتھ جب کام کرتے ہیں ہمیں لگتا ہے کہ ہم نے کسی اچھے انسان کے ساتھ کام کیا ہے تو ہماری اداکاری میں نکھار آئے گا. لیکن یہ جو باتیں انہوں نے کی ہیں تو آپ کو دکھ ہوا تھا؟ مجھے دکھ بھی ہوا تھا، مجھے غصہ بھی آیا تھا، کیونکہ یہ ایک ڈائریکٹ اٹیک تھا ہماری فیلڈ پہ، ہمارے شعبے پہ، ہمارے پیشے پہ. اگر انہوں نے ایک بہت پہلے انہوں نے ایک انٹرویو دیا تھا، خیر اس کا تو میں ذکر نہیں کر رہی، ابھی ریسنٹلی انہوں نے ایک بات کہی کہ میں نے اس لیے میں سمجھتا ہوں میں اپنے آپ کو نہیں کہلوانا چاہتا تھا. ہاں جی. تو جو ورڈ آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں کہلوانا چاہتا تھا، میری نظر میں آپ وہی ہیں، اس لیے کہ اسی فیلڈ سے آپ نے اتنے سال، آپ اپنی ارلی ایج پہ آ کے آپ نے کمایا پیسہ، نام، شہرت، عزت. اب جب آپ اس شعبے میں نہیں ہیں، آپ بقول آپ کے کہ آپ نے بیٹوں کو صرف اجازت دی تھی کہ وہ کام کریں، بیٹے ہوں یا بیٹیاں، ان کے بچے بہت اچھے ہیں، میں نے حمزہ کے ساتھ کام کیا ہوا ہے، ماشاءاللہ بہت اچھا لڑکا ہے، خود فردوس صاحب کے ساتھ میں نے کام کیا ہوا ہے. جب وہ یہ کہتے ہیں کہ میں نے صرف بیٹوں کو اجازت دی تھی اس شعبے میں کام کرنے کی، اور اگر میری کوئی بہو بھی چھپکے سے ڈرامے میں کام کر رہی ہے تو میں نے گھر چھوڑ دیا، تو میں نے گھر چھوڑ دیا، میں نہیں کہلوانا چاہتا تھا یہ. تو اصل میں تو وہ جو آپ نہیں کہلوانا چاہتے تھے، اصل میں تو آپ وہی ہیں، کیونکہ اتنے سالوں سے آپ نے وہیں سے پیسہ کما کے اپنا گھر چلایا، اپنے بچوں کی پرورش کی، اپنے بچوں کو اعلیٰ تعلیم دلائی، اپنے گھر میں آسائشیں دیں، اپنی بیوی بچوں کو سہولیات اور ان کی خوشیاں خرید کے دیں اسی پیسے سے جو آپ نے یہاں بیٹھ کے کمایا. یہ مائک اس کیمرے سے کمایا، اس کیمرے سے کمایا. صحیح. اور اسپیشلی ہمارا یہ بھی ہوتا ہے جب بچے ان سے ملتی ہوں گی، آپ ملتے ہوں گے، ہم ان کو رسپیکٹ دیتے ہیں. وہ آپ اس وقت آپ کا جو بھی دکھاوا تھا جھوٹ تھا، مطلب آپ اس لڑکی کی عزت نہیں کر رہے تھے، نہیں کر رہے، آپ صرف دکھا رہے تھے کہ میں کام کر رہا ہوں، لیکن اندر سے آپ منافق تھے. منافق ہے مطلب، بالکل. اگر آپ کے دل میں، دماغ میں یہ ہے کہ یہ لوگ یہ ہوتے ہیں، تو پھر میرا سوال یہ ہے، مجھے اعتراض اس بات پہ ہے کہ آپ نے اتنے سال یہاں کام کیوں کیا، اور اگر کیا تو یہاں سے پیسہ کیوں کمایا، اسی پیسے سے اپنے بچوں کی، اپنی بیوی کی پرورش کیوں کی. اچھا، ان کا جواب یہاں پہ یہ تھا کہ جی میں مرد تھا، مجھے پرمیشن مل گئی تھی، اس لیے میرے گھر والوں نے کہا تھا تم مرد ہو، تم کام کرو. تو آپ مجھے میرا یہ بتاؤ، جب یہ دماغ اب تک چینج نہیں ہوا، ہم کون سی صدی میں چل رہے ہیں؟ اگر آج کی بچیاں پڑھتی ہیں، اچھی اچھی یونیورسٹیوں سے نکلتی ہیں، اور اس کے بعد وہ جاب کے بجائے اچھے پروفیشن میں آتی ہے، اینکر بنتی ہے، ایکٹر بنتی ہے، پڑھ کے آتی ہیں، تو کیا وہ بھی اسی کیٹیگری میں کھڑی ہو جائیں گی؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. دیکھیں، اگر چند لوگ کسی خاص جگہ سے اٹھ کے آئے ہیں تو میرا خیال ہے ہم ان کو بھی کوئی نہیں ہوتے برا کہنے والے، ہم ان کو بھی کوئی برا کہنے والے نہیں ہیں. ہم کون ہوتے ہیں کسی کو برا اور اچھا کہنے والے؟ دراصل اگر وہ برے بھی تھے تو انہوں نے اپنے بچوں کو تو ویسا نہیں کیا ہوگا نا. مثال ہے، ایک عورت، میں بڑی کھلی بات کر رہی ہوں، برا لگے گا لیکن بات ابھی ہو رہی ہے نا، ہمیں اعتراض ہے. وہ عورتیں جہاں پہ آپ جا کے سکون لے رہے ہوتے ہو، عیاشی کر رہے ہوتے ہو، وہاں سے آپ لوگوں نے بہت سیکھا بھی ہوگا جا کے. پرانے زمانے میں جس ایریا کی بات کرتے وہاں پہ تو لڑکوں کو بھیجا جاتا تھا کہ جاؤ تربیت لے کے آؤ. اگر وہ عورتیں اب سدھر کے اپنی فیملیاں بنا رہی ہیں، بچوں کو پڑھا رہی ہیں، تو آپ ان کو سدھرنے بھی نہیں دے رہے ہو. ہاں، ان پہ تو بات کرنا میرا خیال ہے سوال بنتا ہی نہیں ہے. اور آپ اپنی فیلڈ اداکاری، یہ دیکھیں، اداکاری یہ ہمارا جو میڈیا ہے، ہمارے اردو ادب سے ریلیٹڈ ہے، ہمارا ڈرامہ اردو ادب. تو جب بات ادب کی آ گئی تو پھر آپ اس کے لیے اتنے بے ادب ورڈز کیوں یوز کر رہے ہیں؟ صحیح. اگر یہ فردوس صاحب ہمارے ساتھ جب کام کرتے ہیں، اگر ہم ان کے ساتھ اس قسم کا بیہیویئر رکھیں سیٹ پہ کہ ہم ناپسندیدگی ظاہر کریں، ہم کہیں کہ ہم ان کے ساتھ کھانا نہیں کھانا، یہ ہمارے میک اپ روم میں نہ بیٹھیں، ان کو اور ہم کو الگ الگ بٹھایا جائے،
تو کیا ان کو یہ انسلٹ فیل نہیں ہوگی. لیکن اگر کسی نے نہیں کیا تو میں تو یہ کہوں گی کہ اب اگر جو بھی ان کے ساتھ کام کرے تو کم از کم ان کو ضرور یہ ریئلائز کروائے کہ ان میں اور ہم میں جو ہے بہت فرق ہے یہاں سے.